चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और आईनी बेंच के सरबराह के बाद बानी पीटीआई ने अब आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को भी खत लिख दिया है और उनसे दरखास्त की है कि प्लीज अपनी पॉलिसीज पर नजरसानी करें। जी हां, कौम को आइन और जमहूरियत के सबक पढ़ाने वाले बानी पीटीआई आर्मी चीफ को खत लिख रहे हैं और इल्तजाएं कर रहे हैं कि अपनी पॉलिसी बदलें, यानी कि बहुत हो गया, अब बस करें और हम पर अपनी नजरें करम कर दें। बानी पीटीआई एक बार फिर फौज को सियासत में घसीटने और अवाम के दिलों में नफरत पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्हें जेल में 1 साल से ज्यादा का वक्त हो गया है और वो अंदर बैठे दावा कर रहे हैं कि बाहर अवाम अपने इदारों से दूर होते जा रहे हैं। वो अपने इस प्रोपेगेंडे की सपोर्ट के लिए उन्होंने 6 वजूहात भी बताई हैं। बात शुरू की है 8 फरवरी के इलेक्शन से और वो ही घिसा पिटा इल्जाम दोहराया है कि उनके खिलाफ साजिश रचाई गई और एस्टैब्लिशमेंट ने सिर्फ 17 सीटें जीतने वाली जमात को इख्तिदार सौंप दिया। दूसरी वजह 26वीं आईनी तरमीम और तीसरी वजह वो पेका एक्ट बताए है जिसे फरवरी 2022 में उन्होंने खुद एक सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए यह कहकर नाफिज किया था कि यह एक्ट मुल्क की सलामती के लिए नागुज़ीर हो चुका है। चौथी वजह पीटीआई पर रियासती जबर, पांचवी वजह पीटीआई से सियासी इंतकाम और छठी वजह उस बदहाल मईशत को बताया है जिससे मुतालिक अभी चंद दिन पहले तक वो खुद सहाफियों के सामने इतराफ कर रहे थे कि मौजूदा हुकूमत ने पाकिस्तान की मईशत को संभाल लिया है। नाजरीन, जब से बानी पीटीआई इख्तिदार से महरूम हुए हैं ना, वो मुसलसल एक ही बयानिया बना रहे हैं कि पूरे पाकिस्तान के अवाम उनके साथ हैं और जो कोई उनके खिलाफ जाएगा तो पूरा पाकिस्तान उसके खिलाफ हो जाएगा। बानी पीटीआई ने आज एक बार फिर उसी फौज को निशाना बनाया है जो रोजाना अपनी जानों की कुर्बानियां देकर पाकिस्तानी अवाम की सलामती को यकीनी बना रही है। बानी पीटीआई ने आज आर्मी चीफ के नाम अपने खत में कहीं भी शोहदा की कुर्बानियों को खिराज तहसीन नहीं दिया और ना ही फितना तो खवारिज की मुजम्मत की जो पाक फौज को निशाना बना रहे हैं। बानी पीटीआई के इस खत को एनआरओ मांगने की एक और नाकाम कोशिश कहा जा सकता है। अब नौबत यहां तक आ गई है कि बाज़ाब्ता खत लिखकर दरखास्तें की जा रही हैं कि खुदारा अपनी पॉलिसी पर नजरसानी करें। इस इल्तिजाई लहजे पर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर भी वजाहतें देने पर मजबूर हो गए हैं कि जी बानी पीटीआई के इस खत को पार्टी पॉलिसी में कोई तब्दीली ना समझा जाए, जिसका मतलब यह है कि अवाम को दिखाने के लिए उनकी पार्टी इदारों के खिलाफ जहर उगलती रहेगी और जारहाना रवैया जारी रहेगा। वजीर आजम के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने इस खत पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि बानी पीटीआई रियासत को शिकस्त देने पर तुले हुए हैं। सवाल उठा रहे हैं, जी हाँ, सवाल उठा रहे हैं कि क्या मुल्क के वजूद पर हमला आवर होना सियासी जद्दोजहद कहलाता है। उनकी नजर में बानी पीटीआई का एक ही मकसद है कि फौज और अवाम को गलत फहमियां पैदा की जाएं। वो इस किस्म के खत लिखकर दहशतगर्दों की सपोर्ट कर रहे हैं। एक तरफ बानी पीटीआई है जो मुसलसल पाकिस्तान और पाकिस्तान के इदारों को टारगेट कर रहे हैं और दूसरी तरफ मौजूदा हुकूमत है जो तमाम सियासी नफरतों को पीछे छोड़कर मुल्क आगे ले जाने की बात कर रही है। मईशत को सुधारने के इक़दामात हो रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इक़्तिदार संभालते वक्त वादा किया था कि वो 1 साल में, जी हाँ, 1 साल में महंगाई की शरह सिंगल डिजिट में ले आएंगे, मगर माह के कम तरीन अरसे में ही उन्होंने अपना ये वादा पूरा कर दिखाया। और यही वजह है कि बैनुल अक़वामी मौशी इदारे और माहिरीन भी इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं कि मुल्क की मईशत अब दुरुस्त सिमत की जानिब गामज़न है। इसी पर मज़ीद बात करते हैं, लेकिन पहले एक ब्रेक। हमारे साथ रहिए। इंसानी हकूक के अलमबरदार कश्मीरियों के हुकूक की पामालियों पर खामोश क्यों हैं?
दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। अस्सलाम वालेकुम जी, ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ, और आज सीधी बात जोन में मुझे ज्वाइन किया हुआ है वेरी ऑनरेबल आमिना हसन शेख ने, जो कि रहनुमा है मुस्लिम लीग नून की, गवर्नमेंट बेंचेस को रिप्रेजेंट कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम, वार्म वेलकम आमना। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल सेनेटर ज़मीर घुंगरू साहब, रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। लास्ट बट नेवर द लीस्ट, वेरी डायनामिक बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब, ऑफ कोर्स रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मेरे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब ज्वाइन करने के लिए। फर्स्ट थिंग फर्स्ट, बैरिस्टर साहब आपने खत पढ़ा है, मतलब ऑफ कोर्स इट्स एन ओपन लेटर जो कि आपके लीडर ने आर्मी चीफ साहब को लिखा है, आपकी नजरों से वो खत गुजरा है? खुला खत है, तो वो ट्वीट पे शेयर किया गया है, उसके कम से कम नकात शेयर किए गए हैं, वो देखें। और तो उसमें कुछ अजीब नहीं लगा कि ये कौन सा मिन्नत तरला करने का तरीका है कि आपने सारी चीजों की जिम्मेदारी एक फर्द वाहिद पर डाल दी? मतलब लैंग्वेज देखिए आपने उसकी, आप खुद माशाल्लाह इतने पढ़े लिखे हैं, आपको कुछ अटपटा सा नहीं लगा कि दिस शुड नॉट बी द वे टू एड्रेस द इशू? ये एनआरओ मांगने का कौन सा नया तरीका ढूंढ लिया आपने? देखिए, बिल्कुल नहीं, वो इस वक्त पाबंदे सलासिल हैं, एक सियासी कैदी हैं, जेल में मौजूद हैं। कोई जो भी उनकी खैर इंस्ट्रक्शंस होंगी उसके मुताबिक चीज़ शेयर की गई है, और कोई उन्होंने ऐसी बात नहीं की है। जो बातें उन्होंने अभी की हैं वो ये बातें बारहा मीडिया के रिप्रेजेंटेटिव जो अडियाला जेल में मौजूद होते हैं उनके सामने वो करते आए हैं। उन्होंने कोई बहुत ज़्यादा कोई पर्सनल भी किसी किस्म की कोई बात नहीं की। मेरे ख्याल में बहुत एक पॉजिटिव तरीके से जो उनका दुख दर्द है बतौर साबिक वज़ीर आज़म, बतौर पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के सरबराह के तौर के ऊपर, बानी के तौर के ऊपर, उन्होंने बिल्कुल वो बातें की हैं। और जब ये खुद ही सब कहते हैं कि जी हर तरफ हर किसी से बात होनी चाहिए, अपनी जो दलाइल हैं, अपनी बातें जो हैं सबके सामने रखनी चाहिए, तो इसमें मेरे ख्याल में तो बिल्कुल कोई हर्ज नहीं है। और ये अगर स्टेप लिया गया और पब्लिकली लिया गया है तो इसको वेलकम करना चाहिए। और अगर कोई दूसरे समझते हैं कि उसका कोई जवाब देना चाहिए तो वो बिल्कुल जवाब दे दें, अदरवाइज दिस इज इन द पब्लिक डोमेन ना। नहीं, मैं वेलकम क्या करूं बैरिस्टर साहब? एक शख्स जो कि कॉन्विक्टेड है, उससे तो अव्वल मुझे समझ में ही नहीं आ रहा कि हमारे आर्मी चीफ साहब एक कॉन्विक्टेड शख्स से बात ही क्यों करें, ए बी। और फिर वो शख्स जो कि लगातार जहां पर आपने पॉइंट्स पढ़े ना, 6 नकात पढ़े हैं, उसी प्लेटफॉर्म के ऊपर बारहा मुल्क के जो सिपा सलार हैं उनके बारे में एक ऐसी बात करते हैं, एक नहीं बल्कि मुत्तादिद बार ऐसी बातें करते हैं जिनसे उनकी रेपुटेशन एट टास्क होती है, मिलाइन करते हैं, और उनकी वजह से, बातों की वजह से पाकिस्तान की रियासत को जवाबदेह होना पड़ता है। तो मैं इसको क्या वेलकम करूं? देखिए, इसमें मैंने जो देखी हैं 6 निकात, उसमें तो ऐसी कोई बात नहीं है। उन्होंने बड़ी क्लियर बातें की हैं जो कि मेरे ख्याल में पाकिस्तान का आम शहरी भी इस वक्त कर रहा है। पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंसिया है, जर्नलिस्ट कम्युनिटी है, सब ये बात कर रहे हैं। तो इसमें कोई ऐसी ढकी छुपी बात नहीं की गई है। जो बातें की गई हैं बड़ी क्लियर की गई हैं। बल्कि मैं ये कहूँगा कि कोई ज़ाती किसी के बारे में कोई बात नहीं की गई, बल्कि एक साबिक वज़ीर आज़म के तौर के ऊपर एक इदारे के सरबरा को मुखातिब करके, विद टाइटल नॉट विद नेम आई वुड से, एक उन्होंने बात की है, एक खुला खत लिखा है। तो मेरे ख्याल में तो इसमें ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि बिल्कुल एक पॉजिटिव बात है कि कल को किसी को ये गिला ना रह जाए कि जी आपने ज़रूर मीडिया से ये बातें की होंगी या आपके नुमाइंदों ने आके मीडिया के ऊपर बात की होगी, लेकिन हमारे से तो ऐसी कोई बात नहीं की थी। तो अब बिल्कुल सामने बात है, और बातचीत का अमल जो है वो बिल्कुल सियासी जमातों के साथ ही चल रहा है। दिल पर हाथ रख के ये बताइए कि 8 फरवरी का जो मैंडेट आपकी नजर में चोरी हुआ वो फौज ने कराया, पीका एक्ट के पीछे फौज है, आपके ऊपर जो जुल्मों से तम हो रहा है आपकी पार्टी के ऊपर वो फौज ने कराया, जो 26वीं आईनी तरमीम है उसके पीछे भी फौज है। अपने दिल पर हाथ रख के बताइएगा, आपको ये लगता है? नहीं, देखें ये बातें सारी जो हैं, क्या पाकिस्तान का आम आदमी पाकिस्तान में एक चाय की दुकान के ऊपर, किसी बार्बर शॉप के ऊपर, या किसी अच्छे रेस्टोरेंट या होटल के अंदर, आप ख्याल में ये बातें यही नहीं हो रही? अगर हम इनसे मुंह छुपाना चाहते हैं तो एक और बात है। हम पाकिस्तान के इस वक्त नेशनल टीवी पे बैठे हुए हैं, आपके प्राइम टाइम शो के ऊपर बैठे हुए हैं। इस हकीकत की बात करनी चाहिए। हमने से कोई नहीं चाहता कि ये बातें। होल्ड इट, आपकी तरफ ही आ रही हो आमना जी।
ہم میں سے کوئی نہیں چاہتا کہ ایسی باتیں کوئی ہوں. ہمارے سارے ادارے اپنے ہیں بالکل. میں تو خیر ہمیشہ یہ مینٹین کیا ہے اور ادھر بھی بات ہے کہ بالکل پاک افواج بھی ہماری ہیں. ہمیں ان کی قربانیوں پہ ان پہ ناز ہے, ان پہ فخر ہے جو وہ پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں, جو پاکستان کی اوور آل حفاظت کرتے ہیں. بالکل ان کا جو کردار ہے اس کو سراہنا چاہیے. جو سیاست میں مداخلت اچھا کی بات بیرسٹر ہے, صاحب ایک سیدھی سی بات ہے, مجھے باقی باتوں کا تو نہیں پتا کہ آپ نے اپنے لیڈر کو اور ان کے اس خط کو, اس اوپن لیٹر کو اور ان کی 6 جو نکات ہیں ان کو کیسے ڈیفینڈ کرنا ہے وہ آپ ہی بہتر جانتے ہیں, لیکن میں ایک چیز آپ کو بڑے وثوق سے بتا رہی ہوں. اس وقت اگر پاکستان میں کوئی پاپولر ہے تو وہ پاکستان کی افواج ہیں. اس وقت اگر وہ پاکستان میں سب سے زیادہ قربانیاں دے رہا ہے تو وہ اس وقت پاکستان کی افواج ہے. وہ افواج جو روزانہ کی بنیاد پر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہی ہیں اور ان کے بارے میں خراج عقیدت, خراج تحسین, اظہار افسوس کرنا آپ کے لیڈر نے اس کھلے خط میں مناسب نہیں سمجھا. اور ایک چیز میں اور غلط فہمی دور کر دوں, یہ بانی پی ٹی آئی کے دماغ کا خیال تو ہو سکتا ہے لیکن حقیقت اس سے بالکل برعکس ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ اس ٹائم کے اوپر جو کہ کانوکٹڈ شخص ہے وہ اس قسم کی ڈیمانڈ کسی صورت بھی آرمی چیف کے سامنے رکھ ہی نہیں سکتا کہ جی میری یہ ڈیمانڈ ہے جس کو آپ نے پورا کرنا ہے. میں واپس آپ کی طرف آتی ہوں. آمنہ شیخ صاحبہ بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. یہ جو کوئی خط ہے یہ کوئی نارمل خط نہیں ہے, یہ بیسیکلی ایک این آر او مانگنے کی ایک ناکام کوشش آپ اس کو کہہ سکتی ہیں, لیکن گورنمنٹ کو اس کے اوپر ڈائریکٹلی ایکشن لینا چاہیے. سو واٹ ایکشن از دا گورنمنٹ ٹیکنگ, کیونکہ اگر آپ اس خط کی لینگویج میں جائیں گی تو اس کے اندر سے پاک فوج کو ملائن کرنے کے علاوہ اور تو کچھ خاص ہے ہی نہیں. وینیش, سب سے پہلے تو میں آج کے دن کو سمجھتی ہوں کہ ہمیں سیلیبریٹ کرنا چاہیے, کیونکہ جو کل تک میں نے سنا تھا کہ پی ٹی آئی والے جن کو سب سے بڑا لیڈر مانتے تھے, آج بیرسٹر صاحب نے اس بات کا اعتراف کر لیا کہ ان کا پولیٹیکل ایکیومن ایک موچی, دھوبی اور درزی والا ہے. کیونکہ انہوں نے کہا کہ موچی کی دکان پہ بھی وہی بات ہو رہی ہے اور جگہوں پہ بھی وہی بات ہو رہی ہے. تو آئی تھنک کہ سب سے پہلے تو یہ آج کا دن, چلو دیر از این ایڈمیشن آن ریکارڈ. ہم جب اتنے سالوں سے کہتے رہے کہ وہ شخص ملک چلانے کے قابل نہیں ہے, وہ شخص سیاست کرنے کے قابل نہیں ہے, آج انہوں نے خود بتا دیا کہ کیا سٹینڈرڈ ہے ان کی سوچ کا. اور جہاں تک اس خط کی بات ہے تو پھر obviously جس شخص کی ایسی سوچ ہے وہی سوچ ریفلیکٹ ہو رہی ہے, اور ہمیں اس کو تھوڑا سا آئی تھنک روشنی ڈالنی چاہیے اور یاد کرنا چاہیے ان باتوں کو کہ جہاں سے عمران خان صاحب شروع ہوئے تھے. پہلے کہتے تھے کہ ہماری فوج نیوٹرل ہے, اس کے بعد نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے, امریکہ نے سازش کر دی, پھر اس کے بعد اسی امریکہ کے پاؤں پکڑے. تو یہ تو ساری ان کی اسٹریٹجی. آج جس اسٹیبلشمنٹ کو خط لکھا, جن سے مدد کی استدعا کر رہے ہیں, اس سے پہلے مذاکرات کرنے تھے, پھر نہیں کرنے تھے, پھر حکومت سے مذاکرات کرنے تھے, پھر حکومت سے بھی نہیں کرنے تھے. اصل کرکس آف دا اسٹوری میرا خیال ہے اس لیٹر سے بہت بڑا ہے. اصل کرکس آف دا اسٹوری یہ ہے کہ عمران خان صاحب اور ان کی جماعت ایک نان سیریس لوگوں کا جو ہے وہ ایک جتھا ہے. میں کہوں گی, میں تو ان کو پولیٹیکل پارٹی بھی نہیں کہہ سکتی, ایک نان سیریس بنچ آف پیپل ہیو کم ٹوگیدر اونلی ٹو کریٹ نیوسنس ان دا کنٹری. مجھے بتا دیں, میرا ایک معصومانہ سوال ہے, میں اس سے پیچھے تو جاتی بھی نہیں ہوں, 90s میں نہیں جاتی, پچھلے 11 سال سے تو میں خود ان پرسن پالیٹکس میں انوالوڈ ہوں اور خود دیکھ رہی ہوں. پچھلے 11 سال میں کوئی ایک پروڈکٹیو چیز بتا دیں جو کپتان اور اس کی پارٹی سے آئی ہو تو میں سمجھ لوں گی کہ میں ساری باتیں غلط کر رہی ہوں. صفائے فساد, صفائے انتشار, ان ون وے اور دی ادر. اور انتشار بھی وہ والا ہے, فساد بھی وہ والا ہے کہ یہ صبح ڈیمانڈ کریں گے ایک چیز کی, جب ان کو وہ چیز مل جائے گی تو یہ اسی کو برا بھلا کہنا شروع کر دیں گے اور اسی کے خلاف بات کرنے شروع جائیں گے. سو یہ وہ پارٹی ہے جو حکومت میں بھی احتجاج کرتی ہے, جو اپوزیشن میں ہوتی ہے تب بھی احتجاج کرتی ہے. اور عمران خان صاحب کا بھی حال کچھ ایسا ہی ہے کہ وہ جیل میں بیٹھے ہیں, دیواروں میں ٹکرے مار رہے ہیں, صبح کچھ کہتے ہیں, شام کو کچھ کہتے ہیں, اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. اینڈ اٹ از ویری انفارچونیٹ. جو شخص عزت نہیں کر سکتا اپنی فوج کی, جو شخص عزت نہیں کر سکتا اپنے اداروں کی. اور میں ایک بات بتاؤں, ٹیکنگ اٹ مچ فردر, فوج کی عزت تو اپنی جگہ, یہ تو وہ شخص ہے اور یہ تو وہ پارٹی ہے کہ جس ادارے نے ان کو عزت دی, جو ادارہ ان کو حکومت میں لے کے آیا, جو پارلیمان تھا جس سے الیکٹ ہو کے یہ وزیر اعظم بنے, یہ تو اس ادارے کی بھی عزت نہیں کر سکے. جس وقت وزیر اعظم تھے اس وقت بھی اس پارلیمان کی عزت نہیں کر سکے. آپ ان سے کیسے یہ امید کرتی ہے کہ کسی اور ادارے کو عزت دیں گے؟ سینیٹر صاحب آپ کے کامنٹس کیا ہیں؟ یہ جو اوپن لیٹر لکھا گیا ہے, ظاہری سی بات ہے ایک اوپن لیٹر ہے تو اس کو تو ہر کوئی پڑھ سکتا ہے, اس کی زبان دیکھ لیجئے, اس میں جو مانگ کی گئی ہے وہ دیکھ لیجئے, اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ حکومت کو اینڈ فار دیٹ میٹر پاکستان پیپلز پارٹی کو اس کے اوپر اپنا کیا رد عمل دینا چاہیے؟ دیکھیے یہ بڑا پری پلانڈ ہے, تھاٹ آؤٹ ہے لیٹر, اس وجہ سے لکھا ہے کہ وہ انٹرنیشنل ورلڈ کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ سویلین اتھارٹی جو پاکستان میں ہے وہ فوج ایکسرسائز کرتی ہے اور وہ فوج کو ملائن کرنا چاہتا ہے, اور اس لیٹر کا یہی مقصد ہے.
اور ویسے بھی لیٹر لکھنے کا ججز بھی لکھ رہے ہیں لیٹر, ابھی یہ بھی لکھ رہا ہے. ابھی پاکستان میں کیا ہوا ہے کہ ان کو یہ ایکسپیکٹیشن تھی کہ پاکستان کی اکنامی نہیں سنبھلے گی تو ہم جو ہے وہ احتجاج کر کے سارے مطالبات منوا لیں گے اور پاکستان ڈیفالٹ میں چلا جائے گا, لیکن وہ تو نہیں ہوا. اس کے بعد ان کا پروٹیسٹ بھی جو ہے وہ اسلام آباد میں آپ نے دیکھا کہ وہ ناکام ہو گیا. اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ ان کو پتا تھا ایکسپیکٹڈ ججمنٹ آنے والی ہے القادر ٹرسٹ کیس میں, وہ آنے والی ہے, تو انہوں نے فوری طور پر کہا کہ ہم ٹاسک میں جا رہے ہیں. جلدی میں ٹاسک پر آ گئے. پہلے تو کہتے تھے کہ ہم گورنمنٹ کو نہیں مانتے, پارلیمنٹ کو نہیں مانتے. اس کے بعد جو ہے وہ فوری طور پر جیسے ہی القادر ٹرسٹ میں جو ہے ججمنٹ آ گئی تو انہوں نے کہا کہ ہم واپس جا رہے ہیں. ابھی جو ہے وہ یہ گیم کھیل رہے ہیں کہ ہم لیٹر لکھ رہے ہیں اور انٹرنیشنل ورلڈ کو یہ امپریشن دے رہے ہیں کہ جو سویلین اتھارٹی ہے پاکستان میں ایگزیکٹو اتھارٹی سویلین گورنمنٹ ایکسرسائز کرتی ہے, فوج نہیں ایکسرسائز کرتی. یہ میسج یہ دینا چاہتے ہیں کہ جو ہے وہ فوج ہی سب کچھ کر رہی ہے اور انٹرنیشنل ورلڈ آ کے مداخلت کرے. یہ دس از اے ڈینجرس میسج ٹو دا ورلڈ کہ آپ جو ہے وہ آرمڈ فورسز کو جو ہے وہ ملائن کر رہے ہیں کہ وہ ایگزیکٹو اتھارٹی ایکسرسائز کر رہی ہیں. بھائی آپ نے ٹاک شروع کی پارلیمنٹ کے پلیٹ فارم سے, وہ اسپیکر اس کو ہیٹ کر رہا تھا, اسپیکر آف دا نیشنل اسمبلی اس کو ہیٹ کر رہا تھا ٹاسک کو. آپ ایک دن آئے, دوسرے دن چلے گئے اور پہلے بعد میں پری کنڈیشنز رکھ لی کہ پہلے ہماری کمیشن نہیں بنے گی. بھائی کمیشن تو ڈیسائیڈ ہوگا ٹاسک میں کہ بنے گی بھی نہیں بنے گی. آپ نے کیسے ٹاسک سے نکلے؟ تو یہ دس از اے ڈینجرس گیم. ادھر سے ججز خط لکھ رہے ہیں, ادھر سے جو ہے وہ عمران خان خط لکھ رہا ہے. تو یہ پاکستان میں جو سویلین بالادستی ہے اس کو توڑنا چاہتے ہیں اور جو سویلین گورنمنٹ ہے, جو پارلیمنٹ ہے, اس کو ویک کرنا چاہتے ہیں. 26 امینڈمنٹ نے کیا کیا ہے؟ 26 امینڈمنٹ میں تو یہ شامل تھے ٹاکس میں. 26 امینڈمنٹ کو تو انہوں نے قبول کیا تھا. ان کے مطالبے پر ہم نے کانسٹیٹیوشنل بینچز بنائے تھے. ادروائز تو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کوڈ بنانا تھا. ہمارا سی او ڈی جو تھا اس میں یہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کوڈ بنانی ہے, تو ان کے مطالبے پر ہی یہ بینچ بنا تھا. ابھی وہی لوگ جو کہہ رہے تھے کہ بینچ بننی چاہیے, وہی جو ہے وہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں. تو اس کا مقصد کیا ہے کہ جو ہے پاکستان میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو آگے بڑھاؤ, جو کہ نہیں ہوگا. پاکستان میں پھر جب ان کا یہ بھی ہو گیا کہ اوورسیز پاکستانیز نے ان کو کوئی ریسپانس نہیں دیا, وہ جو ہمارے پاس تفصیلات آتی ہیں اس میں کوئی فرق نہیں پڑا. تو ابھی جو ہے وہ ابھی آپ کو کنوکشن آ گئی ہے, آپ اپیل کر لیں, کورٹس کھلیے. ابھی 26 امینڈمنٹ میں ان کو یہ چاہیے کہ مرضی کے ججز چاہیے. بھائی وہی ججز ہیں جو کانسٹیٹیوشنل بینچ میں بیٹھے ہیں, جو سپریم کورٹ میں پہلے تھے. اچھا جب سپریم کورٹ میں پہلے تھے تو وہ صحیح تھے, ابھی کانسٹیٹیوشنل بینچ میں آ گئے ہیں تو وہ غلط ہے. مطلب کہ ایک اسٹینڈ تو ہونا چاہیے نا پولیٹیکل پارٹی کا کہ بھائی 26 امینڈمنٹ نے تو پارلیمنٹ کو مضبوط کیا ہے. یہ کس ملک میں ہوتا ہے کہ ججز اپنے آپ کو اپائنٹ کریں گے, ججز اپنے آپ کو ریموو کریں گے؟ کیا کسی ملک ایک کا نام بتا دے ججز کو جو ہمیشہ گورنمنٹ ان کنسلٹیشن یا سلیکشن پروسیس سے اپائنٹ کرتی ہے اور اس کو ریموو کرتا ہے پارلیمنٹ. انڈیا میں بھی سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے جج کو پارلیمنٹ ریموو کرتا ہے, یہاں تو ہم ریموو بھی نہیں کر سکتے. پارلیمنٹ کی بالادستی کو کیسے قائم کیا جا سکتا ہے جب آپ ایک جو ہے وہ پیرالل گورنمنٹ بنا دیں گے جوڈیشری کے نام پر؟ یہ بھائی پارلیمنٹ ہی کنٹرول کرے گی نا, سپریم ادارہ تو پارلیمنٹ ہے, اس سے گورنمنٹ بنتی ہے. آپ جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی حکومتیں بنا لیں گے تو پاکستان کا کیا ہوگا؟ پاکستان کہاں جائے گا؟ اس میں تو پھر خط کا کیا کرنا ہے سینیٹر صاحب, خط کا کیا کرنا ہے؟ خط میں کچھ نہیں ہوگا. یہ جو ریٹریٹ کی ہے لینے کی ضرورت ہے کہ پی ٹی آئی کو ٹینشن لینے کی ضرورت ہے؟ نہیں, گورنمنٹ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ پی ٹی آئی خود ٹینشن میں ہے کہ ابھی کیا کیا جائے, کیونکہ ان کے سارے آپشنز جو ہے وہ ختم ہو گئے ہیں. یہ ٹاسک میں آئے, ان کو ٹاسک جو ہے وہ آگے بڑھانا چاہیے تھے. ٹاسک کوئی ایک دن کے لیے ہوتے ہیں, ٹاسک کوئی ایک ہفتے کے لیے نہیں ہوتے ہیں. پوائنٹ آ گیا. سینیٹر صاحب نے بتایا ہے کہ بھائی یہ بیرسٹر صاحب کہ یو پیپل آر پلینگ اے ڈینجرس گیم. یہ ڈینجرس گیم کا ذکر کر رہے ہیں سینیٹر صاحب. اور ایک بات ویسے انہوں نے بڑی پتے کی ہے, اردو میں تو چلے آپ نے چٹھی لکھی اور پھر اس کو آپ نے پبلک بھی کیا کھلے خط کو, اور ساتھ ہی آپ نے اس کا انگلش میں ترجمہ بھی کیا. ترجمہ کس نے کیا؟ کون کرتا ہے انگلش میں ترجمہ؟ اور یہ صرف اسی لیے کیا گیا کہ آپ کے جو بیرونی آقا ہیں وہ خوش ہو جائیں. ہو از ڈوئنگ دس؟ ایٹ لیسٹ آپ اس کی تو کنڈیمنیشن کریں. جی بینش, انہوں نے بہت ساری باتیں کر دی ہیں لیٹر کے اوپر, تو انہوں نے کم بات کی, اور 26ویں امینڈمنٹ سے اور جوڈیشل انڈیپینڈنس سے لے کے بڑے معاملات کو انہوں نے ٹچ کیا ہے. جہاں تک یہ آپ انگلش اور اردو کی بات کر رہی ہیں, خان صاحب کے اکاؤنٹ سے جتنی ٹویٹس ہوتی ہیں اگر آپ نوٹ کریں تو دونوں انگلش اور اردو میں آتی ہیں. اس کا صرف اس خط کے متن سے کوئی تعلق نہیں ہے. دیٹس اے اسٹینڈرڈ پریکٹس. دوسرا یہ کہ آپ نے اردو میں یا عربی میں یا فارسی میں جس میں بھی آپ ٹویٹ کی ہو, اگر کسی نے کسی ورلڈ لیڈر کی کوئی ٹویٹ یا کسی چیز کا انہوں نے اس کو سمجھنا ہے, پڑھنا ہے, تو آج کل تو گوگل ٹرانسلیٹ میں 1 منٹ بھی نہیں لگتا اور چیز ٹرانسلیٹ ہو جاتی ہے. تو اس لیے یہ تو بے معنی سی بات ہے کہ یہ انگلش میں بھی ٹویٹ کی اور اردو میں بھی کی. جو یہ اب
ایک انٹرنیشنل اینگل والی بات کر رہے ہیں، یہ میرے لیے بھی نئی ہے کہ یہ کیا سوچ دینے اور کیا بیانیہ اور نیریٹو بنانا چاہ رہے ہیں. ایسی بالکل کوئی بات نہیں ہے. دیکھیں وہ جو خط کا متن ہے یا کم از کم جو پوائنٹس پبلسائز ہوئے ہیں اس کے مطابق بڑا کلیئر ہے کہ بات شروع ہوتی ہے کہ جی ملک بھی ہمارا ہے، افواج بھی ہماری ہے. میں پھر یہی کہوں گا، آپ نے کہا بالکل درست، جو قربانیاں دے رہے ہیں ان قربانیوں کا ہم سب پہ بوجھ ہے، ہم سب پہ قرض ہے. جو 18 ایف سی کے لوگ ہلاک ہوئے پچھلے چند دن کے اندر، بالکل اس کے اوپر افسوس بھی ہے، قوم متحد بھی ہے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. پاکستان کی افواج جو ہیں ہم سب کے لیے ہے. یہاں جو بات ہو رہی ہے یہ باقی معاملات کے اوپر بات ہو رہی ہے. یہ جو ابھی بات کر رہے ہیں کہ جی ہم کوئی فوج کو سیاسی مداخلت کے متعلق کوئی اگر بات کر رہے ہیں، تو جب یہ ہم پہ اتنے سال یہ لگاتے رہے کہ جناب یہ تو سیم پیج پہ ہیں، ان کی مدد سے آئے ہیں، بلکہ آمنہ صاحبہ نے، میری فیلو وکیل بھی ہیں، انہوں نے بھی ابھی یہ باتوں میں کہہ ہی گئیں کہ جی جو ان کو لے کے آئے تھے، مطلب یہ تو ابھی تک یہ باتیں خود کرتے ہیں ایسے کہ جی جیسے افواج کے سہارے ہی جو بھی آتا ہے حکومت میں آتا ہے. تو بات ہے کہ پھر وہی بات کہ اگر آپ نے جو مسائل ہیں، جو ایشوز ہیں، ان کو آپ نے پراپرلی ایڈریس کر کے ان کا کوئی سلوشن نکالنا ہے، کہ یہ پھر پہیلیاں ہی بجانی ہیں ٹی وی چینلز کے اوپر. اور جو عام عوام، جو پاکستان کے 25 کروڑ عوام کھل کے بات کر رہے ہیں جہاں بھی وہ بیٹھے ہوں، ان چیزوں کو ایڈریس ہی نہیں کرنا. میرے خیال میں ہمیں سب کو اچھی چیز یہ تھی، یہ جو ٹاکس شروع ہوئیں اس میں بڑی مناسب باتیں تھیں کہ جوڈیشل کمیشن بنا دیے جاتے، تو کوئی ایسی بات نہیں تھی. لیکن ایک چیز اچھی تھی کہ کم از کم ساری جماعتیں بیٹھیں اور بات چیت کئی ایشوز پہ ہونی شروع ہوئی. ہماری طرف سے بھی جو لوگ بیٹھے، مطلب ہم نے بھی انہی کی پارٹیز کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ، ہم اب پارلیمان کی کمیٹیز میں بھی موجود ہیں. پاکستان کا ہمیں لانگ ٹرم ایشوز کا سلوشن تو نکالنا پڑے گا، اور سلوشن وہ ڈسکشن سے آئے گا. میرے جیسا وکیل جو سیاست میں آیا ہو وہ تو یہی چاہتا ہے کہ پاکستان کے مسائل کا حل ہو. میکنگ سینس تیمور ملک صاحب، لیکن میں آپ کو یہاں پہ بتا دوں کہ یہ جو پاکستان آگے بڑھے گا نا، اور جو سولوشنز نکلیں گے وہ خط لکھنے سے کسی کو نہیں نکلیں گے. اور سر میں ویسے ایک بات بتاؤں، آپ بڑے وزادار شخص ہیں، آئی ریئلی لائک دس کائنڈ آف پی ٹی آئی جو کہ میرے شو میں آئی ہے، جیسے آپ ہیں، سمجھداری والی بات کرتے ہیں سر. لیکن سر ایک نا بندے کی خود کی بھی سیلف رسپیکٹ ہوتی ہے. بار بار آپ کو فوج بول رہی ہے، بار بول رہی ہے، یہاں تک کہ جب آرمی چیف صاحب سے بیرسٹر گوہر صاحب نے ایک وہ زبردستی کی ایک ملاقات کر لی اور ان کو اپنے سیاسی مسائل بتائے، تو تب بھی انہوں نے کہا تھا بھائی سیاسی مسائل اب سیاستدانوں کو جا کر کے بتائیں. اب ایک شخص ہے جو کہ بار آپ کو کہہ رہا ہے ڈونٹ ٹاک ٹو می، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک ٹو یو، میں آپ سے بات ہی نہیں کرنا چاہتا. آپ لوگ کی کوئی سیلف رسپیکٹ نہیں، آپ پھر بار ان کو بات کر رہے ہیں، کبھی خط لکھ رہے ہیں، کبھی کوئی نمائندہ بھیج رہے ہیں، کبھی یہ کوشش کرتے ہیں کہ کہیں سے آپ کی جو ہے وہ آئس بریکنگ ہو جائے. میں تو پھر یہی کہوں گا کہ ظاہر ہے جس ادارے سے متعلق کوئی معاملہ ہو، کوئی بات ہو، اگر اس سے متعلق اس کے سربراہ کو کوئی ایک سابق وزیر اعظم نے، اگین ایک پاکستان کی بہت بڑی سیاسی طاقت نے کوئی بات لکھ دی ہو، تو میرے خیال میں اس میں اتنی ضرورت ہی نہیں ہے ڈسکشن کی. یہ جو لوگ یہ بلکہ باقی پارٹیز والے زیادہ اس معاملے کو اچھال رہے ہیں، اس کی وجہ یہی ہے جو آپ نے بھی شاید سوال کیا کہ بے چینی ان کی طرف ہے، ان کے رینکس میں ہے، کہ ان کو لگتا ہے کہ کوئی مثبت بات نہ آ جائے، کہ واقعی وہ ہر لحاظ سے نیوٹرل نہ ہو جائیں، اپنے پرائمری رول کے اوپر زیادہ فوکس کرنا شروع کر دیں، تو ان کی جو فارم 47 کی حکومت ہے اس کا کیا بنے گا. دیکھیں یہ 8 فروری کے آپ کو یہاں پہ ایک اور خبر بھی دے دیتی ہوں بیرسٹر صاحب، آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کہیں نیوٹرل نہ ہو جائے، وہ نیوٹرل ہیں. فوج کا ادارہ نیوٹرل ہے، اور نیوٹرل ہے اسی لیے کبھی کھلا خط لکھا جاتا ہے تو اس لیے، اور ناٹ ٹو فرگیٹ وہ نیوٹرل ہوئے تھے تو تبھی آپ کی حکومت گری تھی. باقی جواب میں آپ کو آمنہ سے لے دیتی ہوں کہ بھئی ان کے بینچز کس حد تک جو ہے وہ بے چینی ہے اس خط کو لے کر کے، لیکن جواب لیں گے ہم اس چھوٹے سے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ایک بات تو بتاؤ، اگر کسی دن میں سچ مچ میں غائب ہو گیا پھر کیا کرو گی؟ آپ کیسی باتیں کرتے ہیں ہمار؟ چلو ایسا یاسمین کا فون آیا تھا، وہ بتا رہی تھی کہ اس کے گھر کے پاس ایک لاش ملی ہے. کہہ رہی آ کے دیکھ تو لو.
جب تک میں اسکول جاتی تھی تب تک کلاس میں ہمیشہ میں ہی فرسٹ آتی تھی. کہاں ہو عماد؟ چلے آؤ. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر سے آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویری مچ ان کانورسیشن ود ہامنا حسن شیخ صاحبہ, رہنما ہے مسلم لیگ نون کے. السلام علیکم, وارم ویلکم. سینیٹر ضمیر گھومر صاحب فرام پاکستان پیپلز پارٹی, ساتھ بنے رہنے کے لیے شکریہ. اینڈ بیرسٹر تیمور ملک صاحب, رہنما ہے پی ٹی آئی کے. تھینک یو ویری مچ فار اسٹیئنگ ود اس. جی آمنہ حسن صاحبہ, کیا کوئی مسئلہ ہے, کوئی کھلبلی ہے, ٹینشن ہے کچھ پی ایم ایل این بینچز میں اس خط کو لے کر کے؟ بینش, میرا خیال ہے ٹینشن اور پریشانی جو ہے نا وہ اس وقت صرف اپوزیشن والوں کو ہے, کیونکہ ان کے جتنے خواب تھے وہ ایک ایک کر کے چکنا چور ہوتے جا رہے ہیں. ان کو پہلے یہ لگ رہا تھا کہ شاید جو ہے وہ ان کی حکومت سے کچھ ہوگا نہیں, کام نہیں ہوگا, اکانومی ٹھیک نہیں ہوگی. اب پریشانی تو ان کو ہے ہر طرح کی. الحمدللہ اداروں کے ساتھ, جوڈیشری کے ساتھ ہر چیز سموتھلی, ہر ادارہ ہے اس وقت ملک کا اچھی طرح سے فنکشن کر رہا ہے, ہر چیز اپنی سموتھلی ہو رہی ہے. جیسے ابھی کرنٹلی انہوں نے وہ جوڈیشری کے اوپر بھی بڑا ایشو بنانے کی, اس کو الحمدللہ چیف جسٹس صاحب نے بڑے احسن طریقے سے ڈیفیوز کر دیا ہے. سو پریشانی تو ان کو ہے, کبھی ان کو تھا, کبھی یہ ڈیفیوز نہیں کیا. وہ معاملہ ابھی بھی پھنسا ہوا ہے. پیکا ایکٹ کا معاملہ بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے ابھی تک بھی پھنسا ہوا ہے. جی دیکھیں, یہ ان کو لگ رہا ہے کہ پھنسا ہوا ہے. وہ ایکٹ آ چکا ہے اور ایکٹ کے اوپر بھی انہوں نے کیا. اور میں آپ کو یہ کہوں کہ انہوں نے نا ہر طرح سے پریشانی بنانے کی کوشش کی, لیکن پریشانی ان سے بن نہیں پائی. انفلیشن جو ہے وہ 2015 سے لے کے آج تک کی سب سے کم شرح پہ آ چکی ہے. اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ بہت اچھا چل رہا ہے. پاکستان کے اندر اگر ہم دیکھیں تو یوتھ کے حوالے سے دیکھیں, کیونکہ وہ سب سے بڑا مسئلہ ہے, اور یہ لوگ یوتھ کے علم بردار بنتے پھرتے تھے. دنیا جہان کے بابے اپنی کیبنٹ میں بھر کے یوتھ کے حوالے سے دیکھیں تو پنجاب میں جتنا کام ہو رہا ہے, فیڈرل میں جتنا کام ہو رہا ہے, مجھے تو آنیسٹلی میرا دل خوش ہو گیا تھا جس وقت پرائم منسٹر صاحب نے ابھی پچھلے دنوں نیشنل یوتھ کاؤنسل سے اوتھ لیا, اور جس طرح انہوں نے ینگ بچوں کے ساتھ انٹریکٹ کیا اور ان کو ان کی اونرشپ لی. سو ہر فرنٹ پہ پاکستان اس وقت الحمدللہ ترقی کر رہا ہے. پاکستان مسلم لیگ کی دونوں گورنمنٹس جو ہیں وہ بہت اچھی چل رہی ہیں, ادارے اچھا کام کر رہے ہیں, کوئی رفٹ نہیں ہے, کوئی شور شرابہ نہیں ہے, کوئی فساد. تو مشکل پریشانی تو ان کے لیے. آپ کا کیا خیال ہے کہ اللہ نہ کرے اتنا برا وقت آ گیا حکومت کے اوپر کہ ان کے لکھے ہوئے ایک خط سے جو ہے ہمیں پریشانی ہو جائے گی؟ یہ تو ایسی حرکتیں ہر دوسرے دن کرتے رہتے ہیں, کیونکہ ان کے پاس کرنے کو اور کچھ ہے نہیں. ملا بھی نہیں ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ اس کے اوپر کوئی رسپانس آنا بھی نہیں ہے. اس کے اوپر کوئی رسپانس نہیں آئے گا بینش. یہ وہی والی بات ہے جو یہ پہلے کرتے رہے مذاکرات کے ٹائم, کہ ہم تو بیک ڈور مذاکرات چل رہے ہیں, ہمیں تو ہو گئی ہے کہ ہمیں بنی گالا شفٹ کرنے کی آفر ہو گئی ہے, ہمیں نتیا گلی شفٹ کرنے کی. تو پھر ہوئے کیوں نہیں شفٹ, اور پھر حکومت سے بھی کیوں مانگتے رہے مذاکرات کی؟ یہ ان کے صرف طریقے ہیں ٹو اسٹے ریلیونٹ. اور مجھے ترس بھی آتا ہے پاکستان کے ان بچوں پہ جن کو اس برے طریقے سے انہوں نے برین واش کیا ہے کہ وہ بیچارے ان کی ان ساری بے وقوفیوں کو مان رہے ہیں اپنی معصومیت. ایک چھوٹی سی پرابلم ہو سکتی ہے, اچھا بڑی بھی ہو سکتی ہے ویسے تو. یہ جو پاکستان تحریک انصاف نے 8 فروری کو احتجاج کا پلان بنایا ہے نا, اور لاہور میں یہ کرنا چاہ رہے ہیں, مینار پاکستان میں, اور آف کورس خیبر پختونخوا میں بھی کریں گے, اور اپنی طرف سے تو یہی کہہ رہے ہیں کہ پورے پاکستان میں کریں گے. یہ آپ کے لیے بہت دقت کریٹ کر سکتا ہے. نہیں بینش, آئی ایم سو ہیپی کہ دیٹ یو براٹ دس اپ. دیکھیں میری بات سنیں, یہ ایک کوئی, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کوئی اتفاق ہے؟ اور یہ کیسا حسین اتفاق ہے جو بار بار اپنے آپ کو دہراتا رہتا ہے؟ کیا یہ پہلی دفعہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے کسی ایسے دن پہ احتجاج کی کال دی جس دن پاکستان میں کوئی انٹرنیشنل ایونٹ ہونے جا رہا تھا؟ آپ کو پتا ہے کہ نیوزی لینڈ, ساؤتھ افریقہ اور پاکستان کی ٹرائی سیریز شروع ہو رہی ہے, اور اس کا پہلا میچ 8 فروری میں کو لاہور میں کھیلا جائے گا. پہلے آپ 2014 سے لے لیں
जिस वक्त सी पैक के मुआहदे होने थे पाकिस्तान में, जिस वक्त चाइनीज प्रेसिडेंट ने आना था, उसके बाद अभी कुछ अर्सा पहले जब बेलारूस के सदर पाकिस्तान आ रहे थे, हर दफा जिस वक्त पाकिस्तान में कोई इंटरनेशनल इवेंट होता है, कोई हम पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ रहे होते हैं, बड़ी मुश्किल से पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट बहाल होने जा रही है, उस दिन इन्होंने ये प्लान बनाया कि उस दिन हम सड़कों पे निकलेंगे, जलाओ घिराव करेंगे, फसाद करेंगे, ताकि पाकिस्तान में कोई अच्छा काम ना हो सके। ये इत्तेफाक नहीं है। और दूसरा मेरा सबसे बड़ा सवाल बैरिस्टर साहब से है, अगर ये उसका जवाब दे सके कि 8 फरवरी को यौम सियाह तो मनाने जा रहे हैं, तो क्या केपीके में भी यौम सियाह मनाएंगे, जिस इलेक्शन के उसी 8 फरवरी के इलेक्शन के नतीजे में इनकी पार्टी की वहां पे हुकूमत बनी और इनकी पार्टी के चीफ मिनिस्टर जो है वो वहां पे बराजमान है, भले वो कोई काम नहीं कर रहे लेकिन कुर्सी तो संभाल के बैठे हैं। तो मेरा ये सवाल है कि अगर यौम सियाह मनाना है तो फिर केपीके में भी मनाए, और अगर नहीं मनाना तो पूरे मुल्क में ना मनाए। बैरिस्टर साहब दे देते हैं, लेकिन वो केपीके के अंदर जश्न मनाएंगे और बाकी पूरे पाकिस्तान के अंदर यौम सियाह मनाएंगे। मेरे ख्याल से ये स्ट्रैटेजी है। बट लेट्स लिसन टू बैरिस्टर साहब। अगर आज इंटरनेशनल क्रिकेट बहाल हो रही है और ये उस दिन यौम सियाह मनाना चाहते हैं, देन दैट इज वेरी ये इत्तेफाक नहीं हो सकता कि हर दफा पाकिस्तान में जब कोई इंटरनेशनल इवेंट होता है उसी दिन इनको शौक था, अगले दिन संडे का दिन था, 9 तारीख को कर लेते हैं एहतजाज, बट दे चोज दैट वेरी डे। वैसे आमना आपको अच्छा आइडिया दे रही है। आपको ऐसी हुकूमत कहाँ मिलेगी जो आपको आइडिया भी ये देगी कि आप 8 को ना करें, आप 9 को करें। लेकिन वैसे बात इनकी ठीक है। आपका जो ट्रैक रिकॉर्ड है ना वो यही है कि जब भी कोई इंटरनेशनल डेलीगेशन आ रहा है, जब भी पाकिस्तान को इंटरनेशनली कोई लाइमलाइट मिलने का वक्त आता है, आप उस टाइम के ऊपर जो अपना एहतजाज, अपना धरना, अपना जुलूस, कुछ ना कुछ आप अपनी एक्टिविटी उसमें डाल देते हैं। ये बताएं जी, इन्होंने काफ़ी सारे इश्यूज पे बात की है, लेकिन मुझे बताएं कि 8 फरवरी का जो हमारा स्टोलन मैंडेट है, मैं आपके सामने बैठा हुआ हूँ, मेरे मद्दे मुकाबिल थे जो वो आज चेयरमैन सेनेट हैं, पूरे पाकिस्तान में सबसे कम फर्क 104 वोटों का फॉर्म 47 इलेक्शन कमीशन के मुताबिक मेरा था, और आज तक मुझे रिकाउंट नहीं मिला। तो ये मामला जो है हम अदालतों में भी चला रहे हैं, अदालतों से भी कुछ नहीं हो पा रहा, तो अवाम की अदालत ने, मैं तो खैर एहतजाज और यौम सियाह अपनी जगह है, लेकिन हम अवाम का शुक्रिया भी अदा करना चाहते हैं कि मेरे जैसे फर्स्ट कमर को उन्होंने, एक साबिक वजीर आज़म पे लोगों ने ज़्यादा एतमाद दिखाया मेरे ऊपर मुल्तान की अवाम ने। तो बिल्कुल ये दोनों चीज़ें हैं। अब वो 8 फरवरी की चीज़ 18 फरवरी को तो नहीं हो सकती ना, जिस दिन जो होना है उस दिन ही उसकी। क्या करें? वो जो क्रिकेट टीम्स आ रही हैं वो उनको क्या कहें कि आप वापस चले जाएं, 18 को आइएगा। और वैसे भी 9 फरवरी को, 8 को जब इलेक्शन हुआ तो रिजल्ट तो 9 फरवरी को आए थे, तो आप 9 फरवरी 8 फरवरी वो भी कमाल है। ये भी पूछते हैं कि 9 फरवरी को कैसे आए थे, काफी सारे तो आए नहीं थे। खैर देखें, बात ये है कि ये तो हर इलेक्शन में होता है ना सेनेटर साहब, बैरिस्टर साहब। 2018 में जब इलेक्शन हुआ था वो आरटीएस बैठने वाला, तो उसके अंदर भी तो आप बल्कि रात को 12 बजे के बाद जीते थे, और फिर आपकी वो जो रिजल्ट्स थे वो इंस्टॉलमेंट्स में आ रहे थे, हफ्तावार इंस्टॉलमेंट्स में आ रहे थे। तो चलें, ये 8 फरवरी वो जो है उसको भी खोल दें, और ये पिछले 2018 वाले भी खोल लें, ठीक है, और उसके ऊपर ये देख लें कि किसके साथ कितनी ज्यादती हुई थी। आरटीएस वाले मामले के ऊपर भी हमारी बड़ी वाज़ेह पोजीशन है कि उस वक्त भी हमारी ही अक्सरियत को दबाया गया, तो ऐसी कोई बात नहीं है। देखें, अब आपका जो मामला है, मैं तो और किसी की क्या बात करनी, मैं तो आपको अपने हल्के की बात पहले भी कर चुका हूं, अब भी कर रहा हूं, पूरे पाकिस्तान को पता है 104 वोटों का अगर रिकाउंट नहीं हुआ इस मुल्क में 2024 के जनरल इलेक्शंस में, तो फिर कहीं और की हम क्या बात करें। सो और उसके बाद देखें, मेरे केस मेरे जो मद्दे मुकाबले थे वो तो फिर पार्लियामान से सेनेट में भी चले गए। बाकी जो बातें हैं अगेन सबको पता है। जो क्रिकेट की बात हो रही है, देखें मैं तो पाकिस्तान की क्रिकेट का बहुत बड़ा सपोर्टर हूँ, PSL का सपोर्टर हूँ, चीज़ों में इन्वॉल्व हूँ और रहा हूँ, खासतौर पे जनूबी पंजाब में। तो बिल्कुल हम नहीं चाहते कि कोई किसी किस्म का कोई उसमें रुकावट आए। पाकिस्तान में क्रिकेट भी आनी चाहिए, हम खुद भी इस सारी चीज़ों के बाद बिल्कुल मैच भी देखने जा सकते हैं। लेकिन लाहौर के अंदर जो जलसे की बात हो रही है, इजाज़त मांगी गई है मीनार पाकिस्तान की, और ये मैच होना है कज़ाफी स्टेडियम में। मीनार पाकिस्तान, लाहौर अब माशाल्लाह इतना बड़ा है कि मीनार पाकिस्तान में कुछ हो रहा हो तो उसका कज़ाफी स्टेडियम पे असर नहीं पड़ता है। सो ये हमें अपनी अपने ऐसी करनी होगी, कैपेसिटी बिल्ड करनी होगी। हमारे पास इदारों के पास तो कैपेसिटी है दबाने की, रोकने की, मुनज़्ज़म करने की, तो बिल्कुल वो मेंटेन सिक्योरिटी कर सकते हैं, एक तरफ क्रिकेट टीम के लिए और क्रिकेट के स्पेक्टेटर्स के लिए, और दूसरी तरफ अगर कोई सियासी इज्तिमा हो रहा है जो दुनिया के बड़े बड़े मैं मुद्दा आपका समझ गई हूँ। पीटीआई का लुब्बे लुबाब सेनेटर साहब वो यही है कि जो चाहे मर्जी हो,
पाकिस्तान के अंदर क्रिकेट हो रही हो या कोई इंटरनेशनल डेलीगेशन आया हो या किसी भी मुल्क का सदर आया हो या किसी भी मुल्क का वजीर आजम आया हो, सबको छोड़ छाड़ के हमेशा की तरह हर दफा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अकोमोडेट करना चाहिए। इसीलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये कोशिश करनी चाहिए थी कि इनका बाजू पकड़ के इनको मुज़ाकरात की टेबल पे बैठे रहने देते। सर, आपको नहीं लगता कि अगर इनको इंगेज रखते तो आज ये नौबत ना आती कि 8 फरवरी को भी अब मांग कर रहे हैं? मुज़ाकरात का वक्त जो है ना वो हमेशा रहता है, पार्लियामेंट मौजूद है, इनकी पार्लियामेंट में मौजूदगी है, ये इनको मुज़ाकरात से नहीं निकलना चाहिए था। और मुज़ाकरात कंटिन्यू रहते हैं, जो है वो ये कंटिन्यूस प्रोसेस है, ये कोई एक हफ्ते के लिए नहीं होता, 2 हफ्ते के लिए नहीं होता। बाकी ये जो एहतजाज है आज भी जो है वो आपने देखा होगा अखबारात में कि इस्लामाबाद में जो एहतजाज था लायस का वो तो फ्लॉप हो गया, ये अखबारात ने लिखा है, आज के अखबारात बड़ी पड़ी हैं। और ये जो एहतजाज कर रहे थे कि जुडिशल इनको 26 अमेंडमेंट का जो है वो है, भाई 26 अमेंडमेंट तो वाटरशेड है पाकिस्तान की हिस्ट्री में जो पार्लियामेंट में बनाई है, क्योंकि वो पैरेलल गवर्नमेंट चल रही थी जुडिशरी की तरफ से कि जजेस भी अपने खुद अपॉइंट कर रहे थे अपने आप को और खुद ही रिमूव कर रहे थे। ये किसी मुल्क में नहीं है, ऐसे नहीं होता कि जो है वो स्टेट के अंदर पैरेलल गवर्नमेंट चलना शुरू हो जाए। तो ये पार्लियामेंट की रिस्पांसिबिलिटी है। पार्लियामेंट ने क्या किया है, अपनी पार्लियामेंट्री कमेटी खत्म करके 4 पार्लियामेंटेरियंस को, 2 अपोजिशन के और 2 गवर्नमेंट के वो बिठाए हैं अपने जुडिशल कमीशन में, और 1 वुमन रिप्रेजेंटेटिव है। ये मोस्ट रिप्रेजेंटेटिव जो है जुडिशल कमीशन है। अमेरिका में तो जो है जजेस जो है वो 87% जजेस जो है अपीलेट और ट्रायल कोर्ट्स के जो है वो स्टेट्स में वो इलेक्ट होते हैं, इलेक्शंस होते हैं जजेस के। ये कहते हैं कि ये जुडिशल कमीशन में ये पार्लियामेंटेरियन कैसे बैठते हैं? भाई इंग्लैंड में जो है 5 मेंबर कमीशन है जो जजेस सिलेक्ट करती है। लॉर्ड चांसलर जो वहां का लॉ मिनिस्टर है वो किसी भी नाम को स्ट्राइक डाउन कर सकता है। और जजेस को पूरी दुनिया में पार्लियामेंट हटाने का अख्तियार रखती है, हमारे यहाँ हटाने का अख्तियार नहीं है। तो मेरे ख्याल में 26 अमेंडमेंट की जो मुखालफत की जा रही है वो स्टेटस को जो पुराना था, जुडिशरी ने माजी में क्या किया उसको जो है वो मेंटेन करने की कोशिश की जा रही है, जो पार्लियामेंट कभी नहीं करने देगी। क्योंकि पार्लियामेंट की जो है वो अमेंडमेंट को जो एक तो प्रिंसिपली आर्टिकल 239 के तहत वो अमेंड नहीं किया जा सकता, ऑन एनी ग्राउंड व्हाटसोएवर उस पर लिखा हुआ है। अगर वो उसको चैलेंज भी किया जाए तो वो केस जाता है जो है वो अभी कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में। तो वो जो लीगल पैरामीटर्स हैं इनको जो है बिल्कुल वापस आना चाहिए पार्लियामेंट में, इनको नेगोशिएट करना चाहिए गवर्नमेंट से। ये जो कोशिश कर रहे हैं कि गवर्नमेंट और आर्म्ड फोर्सेस के दरमियान, भाई आर्म्ड फोर्सेस का तो कॉन्स्टिट्यूशन में रोल लिखा हुआ है, आर्टिकल 243 से 245 तक उनका तो रोल नहीं पॉलिटिक्स करना। और उनका जो है वो आप उनको जो है वो क्यों घसीटे जा रहे हैं पॉलिटिक्स में? आपका पर्पस ही है, आप आए पार्लियामेंट में बात करें गवर्नमेंट से, आप क्यों जो है वो ये कोशिश कर रहे हैं कि गवर्नमेंट और आर्म्ड फोर्सेस के दरमियान जो है वो कोई खलीज डाली जाए और उनके दरमियान जो है वो इख्तिलाफात हों ताकि जो है मुल्क डिरेल हो जाए, हमें डिरेल हो और खड़े हो जाए। हमारे हमने वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का दोनों पार्टी ने हम आपस में लड़े, बिल्कुल हमारे इख्तिलाफात थे कंटिन्यूसली, लेकिन 2014 में जब ये आए तो हम गवर्नमेंट में नहीं थे, फिर भी हम गवर्नमेंट के साथ खड़े हो गए कि हम पार्लियामेंट के साथ हैं और पार्लियामेंट की बालादस्ती पर यकीन रखते हैं। इनको तो पार्लियामेंट के साथ खड़ा होना चाहिए, बजाय कि दूसरे इदारे को जिसका काम नहीं है उसको खत लिख रहे हैं कि आओ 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 मुदाखलत करो, हमें ये रिलीफ दे दो, ये गवर्नमेंट को। बिल्कुल ठीक बात है। ओके आमिना शेख साहिबा, ये तो पीपल्स पार्टी ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू तो बता दिया, लेकिन मैं आपसे वो कहते हैं ना कि आई वांट टू लिसन फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ। मरियम नवाज साहिबा जो हैं वो एक्सपेक्टेशन से कहीं ज़्यादा और कहीं तेज़ी से परफॉर्म कर रही हैं। एज ए चीफ मिनिस्टर उनका जो किरदार है वो काबिल तहसीन है और उसको डेफिनेटली सराहा भी जाना चाहिए, लेकिन व्हेन इट कम्स टू 8 फरवरी इट्स अ बिग चैलेंज। और ये एक रियलिटी है क्योंकि एक तरफ मैचेस चल रहे होंगे, क्रिकेट मैचेस, इंटरनेशनल टीम्स होंगी यहाँ पे, और दूसरी तरफ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा। क्या आप लोग उनको जलसे की इजाजत दे रहे हैं या आप इस एक ही दिन पे दोनों इवेंट्स को मैनेज कर पाएंगे? जिस तरह से ये बैरिस्टर साहब कह रहे हैं कि भाई वसाइल की तो कोई कमी नहीं है, सिक्योरिटी एडमिनिस्ट्रेशन सब मैनेज हो सकता है। नहीं बिनेश, एक तो पहली बात कि 8 फरवरी को कोई जलसा नहीं होगा, और दूसरी बात ये कि जो बैरिस्टर साहब ने कहा, मैं तो पता नहीं आप मेरे प्रोफेशन से भी है, मेरे से सीनियर भी है, अब मैं उनको मासूम कहूँ
या मैं उनको सादा कहूं कि वो ये कह रहे हैं कि जी कदाफी स्टेडियम में मैच होगा और मीनारे पाकिस्तान पे जलसा होगा। क्या हम इनके पिछले सारे जलसे भूल गए हैं? क्या उस वक्त जब ये कोर कमांडर हाउस पे हमला कर रहे थे तो क्या कॉल कोर कमांडर हाउस के एहतजाज की थी? बात ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिस्ट्री देखनी होगी, इनके जलसों की, इनके एहतजाज की हिस्ट्री देखनी होगी। और दूसरी चीज ये है कि हिस्ट्री के अलावा भी फैक्चुअली भी ये बात करेक्ट है कि अगर किसी भी जगह पे जलसा होगा तो क्या मीनारे पाकिस्तान में लोग 3 दिन पहले बैग उठा के बस्ता बना के वहां चले जाएंगे? वहां पे उन्होंने उनके रहने का इंतजाम, जब पूरे शहर से लोग आ रहे होंगे और रैलीज आ रही होंगी, कम हो ज्यादा हो, दैट इज अ डिफरेंट क्वेश्चन। बात ये है कि पीटीआई के तो 4 बंदे भी हो तो वो भी इंतशार फैलाने की जो है पूरी सलाहियत रखते हैं, तो ऑब्वियसली सिक्योरिटी इंतजामात भी उससे जो है वो उनके अंदर भी खलल पड़ेगा, पाकिस्तान की जो रोड सेफ्टी है उसमें भी खलल पड़ेगा। और ऑब्वियसली जब इंटरनेशनल टीम आई होती है तो ऑलरेडी सिक्योरिटी के इंतजामात को बहुत एक अलग लेवल पे हमें स्ट्रिक्ट करना पड़ता है, क्योंकि हमें पता है कि पहले लाहौर में कदाफी स्टेडियम में भी पहले एक ऐसा इंसिडेंट हो चुका है और चीजें हो चुकी हैं। दिस इज द टाइम व्हेन वी कैन प्रूव आवरसेल्व्स। और हम आइंदा आने वाले वक्तों के लिए पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट की बहाली के लिए उसको आगे लेके चल, क्योंकि अभी भी हमें पता है कि जिस तरह इंडिया का खबर दे रही है कि ये फैसला हो चुका है कि 8 फरवरी को इनको कतई तौर पर जलसे की इजाजत नहीं दी जाएगी, और अगर उसके बावजूद ये आए तो इनके साथ सख्त सलूक किया जाएगा। बैरिस्टर साहब, ये सुन लिया आपने, ये फिर से लित्तर परेड वाला प्रोग्राम इन्होंने बना लिया। ये आप ऐसे इस टाइम पे आप कोई वायलेशन नहीं कर सकते, इजाजत आपको देनी नहीं है। आमना ने बिल्कुल क्लियरली ये प्राइम टाइम पे 8 बजे ये बता दिया कि आपको ना इजाजत मिलनी है, और अगर आपने वायलेशन करने की कोशिश की तो बस फिर देखिए, एक वकील को खैर ऐसी सख्त बात करने का जेब नहीं देती, नहीं करनी चाहिए थी इन्हें। जो मामला जिस पे हम अभी बात कर रहे हैं ये अदालत में भी जेर इल्तवा है। हम जो है लाहौर हाई कोर्ट गए हैं, उन्होंने 6 तारीख को जवाब मांगा है सारी इंतजामी अहदेदारान से हुकूमत के, और उन्होंने 6 तारीख को रिपोर्ट जमा करानी है, यानी कि परसों के जलसा और ये क्रिकेट मैच के दोनों मामलात किस तरह चल सकते हैं, सब कुछ हो सकता है। तो अगर तो इन्होंने प्री डिटर्मिन कर लिया है और आमना साहिबा जैसे एक पार्टी के मेंबर को भी, इनके हुकूमती ओहदेदार को ऑलरेडी पता है कि फैसला क्या है, तो फिर तो ये अदालती निज़ाम का भी मजाक उड़ा रहे हैं। ये आज ही इनके वकला जो थे, सरकारी वकला, वो कह देते कोर्ट के अंदर कि जी इजाज़त कोई नहीं मिलनी, बाकी जब ये आएंगे तो इनसे सख्ती से निपटा जाएगा। मेरे ख्याल में इस तरह बातचीत नहीं चलती है। हमारे जैसे लोगों के साथ भी मुनासिब। बैरिस्टर साहब, आपस की बात बताऊं, आइडिया अच्छा है, क्योंकि आपके भी जितने भी अब सपोर्टर जो निकलना चाहते होंगे, मतलब इतने ज्यादा तो अभी नहीं निकल रहे ना, बिकॉज हमने तो देख लिया अभी जो रिसेंट टाइम पे आपके एहतजाज हुए पंजाब में तो बिल्कुल सफाया हुआ था, कोई नहीं निकला। मतलब यहाँ तक कि वो जो आपके वो वाले लीडर्स है हमाद अजहर टाइप, उनका भी कुछ अता पता नहीं है। उनकी जगह पे फिर जाहिर सी बात है आलिया हमजा को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है। हेवन सेड दैट, ये बड़ा अच्छा मौका है, आप मैच का बहाना बनाकर, क्योंकि आपके जितने भी सपोर्टर्स हैं, क्या वो मैच नहीं देखना चाहेंगे? ये बड़ी अच्छी देखना चाहते हैं, फायदा उठाइए, 8 के बजाय कोई और तारीख कर ले। मैच अल्लाह करे। मैं तो कह रहा हूँ पाकिस्तान की क्रिकेट के बड़े सपोर्टर हैं, और आप भूल जाती हैं इमरान खान साहब पाकिस्तान के सबसे बड़े क्रिकेटिंग हीरो हैं। तो हम तो सब चाहते हैं कि बिल्कुल पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट आए। तो आपको लाज रखनी चाहिए, इज्जत रखनी चाहिए कि अगर पाकिस्तान के अंदर इस तरह का क्रिकेटिंग इवेंट हो रहा है सो आप स्टेप बैक करें। बिल्कुल साथ चल सकता है। क्रिकेट के मामले के अंदर हम किसी भी या कोई और भी स्पोर्ट होती तो उसमें दखल अंदाजी नहीं होगी, बड़े इत्मीनान से। इसीलिए तो अदालत के पास भी गए हुए हैं, वहां पे आए, एक प्लान बनता है, रूट्स बनते हैं, बिल्कुल एग्री हो सकता है। अगर ये सियासी अमल का जो एक हमारे आईनी राइट्स हैं उनको सही तरीके से इस्तेमाल करने की इजाजत देते हैं, देखेंगे। लेकिन मसला ये है ना, आप पर एतमाद ही नहीं है, आप लोगों की रेपुटेशन इतनी खराब है कि आप कैसे यकीन दिलाएंगे। एनीवेज, आज के इंशाल्लाह ताला आप लोगों से कल मुलाकात करते हैं। मेहमानों का बहुत शुक्रिया साथ देने के लिए। अल्लाह हाफिज। हर वक्त बार वक्त